अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसे मुस्लिम मुल्क की सैर करवाएंगे जिसके कवानीन दुनिया भर में सख्त तरीन माने जाते हैं। इसे दुनिया का दूसरा नॉर्थ कोरिया भी कहा जाता है। ये मुल्क न सिर्फ इसरार से भरा हुआ है बल्कि यहाँ जन्नम का दरवाजा भी मौजूद है। ये एक ऐसा मुल्क है जहाँ दाढ़ी रखने पर भी पाबंदी है और अगर बच्चे स्कूल ना जाएं तो वालिदैन को सजा दी जाती है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको लेकर चलेंगे तुर्कमानिस्तान की सैर पर। हम दिखाएंगे वहाँ के मशहूर मुकामात, सुनाएंगे ऐसे हकायक जिन्हें शायद आपने पहले कभी न सुना हो और बताएंगे कुछ दिलचस्प तारीखी राज। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि हमारी हर नई वीडियो आप तक बर वक्त पहुँचे। और इन तमाम प्यारे सब्सक्राइबर्स का शुक्रिया जिन्होंने हमेशा हमारा साथ दिया। तो चलें अब वीडियो का आगाज करते हैं। तुर्कमानिस्तान ये नाम दो अल्फाज से मिलकर बना है, तुर्कमन और सतान, यानी तुर्कमन लोगों की सरजमीन। इसे तुर्कमानिया भी कहा जाता है। ये मुल्क बहरे कैस्पियन के किनारे वाक़या है। शुमाल और शुमाल मशरिक में उज़्बेकिस्तान, जनूब मशरिक में अफगानिस्तान, जनूब में ईरान और शुमाल मगरब में काज़ाकिस्तान वाक़या है। दोस्तों, आपको जानकर हैरत होगी कि 1993 से 2030 तक तुर्कमानिस्तान में बिजली, गैस और पानी अवाम के लिए बिल्कुल मुफ्त है। किसी किस्म का कोई बिल नहीं देना पड़ता। मुल्क के 5 सूबे हैं। रकबे के लिहाज से सबसे बड़ा सूबा बलखान और आबादी के लिहाज से सबसे ज्यादा गुंजान आबाद सूबा मारी है। 85% आबादी तुर्कमानी नस्ल की है। बाकी उज़्बेक, रूसी और दीगर कौमियतों के लोग यहाँ बसते हैं। तुर्कमान अवाम अपनी तारीख से बेहद जुड़े हुए हैं, लेकिन सोवियत यूनियन की तारीख को उन्होंने मुकम्मल तौर पर नजरअंदाज किया है। वो इसका जिक्र करना भी पसंद नहीं करते। यहाँ एक मशहूर शख्सियत ओगोस खान की बहुत इज्जत की जाती है, हत्ता कि उनकी तस्वीर करेंसी नोटों पर भी छापी जाती है। दारुल हुकूमत इश्काबाद एक खूबसूरत शहर है जो मुकम्मल तौर पर सफेद संगमरमर से बनाया गया है और इसी वजह से इसे गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में भी शामिल किया गया है। पूरे शहर में सफाई का आलम यह है कि एक कागज का टुकड़ा भी जमीन पर नजर नहीं आता। यहाँ वस्ती एशिया की सबसे बड़ी मस्जिद गेपचक मस्जिद भी मौजूद है, जिसे तुर्कमान बाशी मस्जिद भी कहा जाता है। तालीम का मियार भी काबिल फख्र है। 2008 से शरह ख्वानगी 98% तक पहुँच चुकी है। दोस्तों, अब चलते हैं जहन्नम के दरवाजे की तरफ। दरवाजा गांव में मौजूद ये मुकाम एक 30 मीटर गहरा गड़ा है, जिसमें 1971 में कुदरती गैस की खुदाई के दौरान एक हादसा पेश आया। माहिरीन ने गैस के अखराज को रोकने के लिए आग लगा दी, जो अब तक मुसलसल जल रही है। ये मुकाम अब एक सियाहती मुकाम बन चुका है और हजारों अफराद इसे देखने आते हैं। तुर्कमानिस्तान की तारीख भी बेहद दिलचस्प है। कहा जाता है कि तुर्क कौम बिन शाफिस की नस्ल से है। इनकी तहजीब की झलक आज भी यहाँ नजर आती है। ओगोस खान, जिसे दुनिया का पहला खान कहा जाता है, एक ऐसा बच्चा था जो अपनी माँ को ख्वाब में आकर तौहीद की तरफ बुलाता था। उसने न सिर्फ शिर्क का खात्मा किया बल्कि अल्लाह ने उसे चीन, तिब्बत, तुर्की, नेपाल और वसी एशिया के बड़े हिस्से पर हुकूमत अता की। इसी नस्ल की औलाद आज तुर्कमानिस्तान में आबाद है। तुर्कमानिस्तान एक ऐसा मुल्क है जहाँ 90% कारोबारी अफराद को हुकूमत की जानिब से कारोबार में मुकम्मल तामन फराहम किया जाता है। इस मुल्क की कुल आबादी तकरीबन 63 लाख है। यहाँ की सड़कें अमूमन सुनसान दिखाई देती हैं और ट्रैफिक की खिलाफ वर्जी बहुत कम होती है। शहर के जिस तरफ भी जाएं आपको सफेद पत्थरों से बनी खूबसूरत इमारतें नजर आएंगी, लेकिन लोगों की मौजूदगी कम दिखाई देती है। अगरचे ये मुल्क बेहद दिलकश है मगर वहाँ की गहमा गहमी न होने के बराबर है, इसलिए बहुत से लोग इसे दुनिया का दूसरा शुमाली कोरिया भी कहते हैं। सूर्य गरूब होते ही शहर की इमारतों पर रोशनियां जल उठती हैं जो एक दिलकश मंजर पेश करती हैं। तुर्कमानिस्तान में सिगरेट नोशी को जुर्म समझा जाता है, हत्ता कि अगर कोई शख्स सिगरेट पीता हो तो उसे सरकारी नौकरी तक नहीं दी जाती। यहाँ मौसम भी इंतहा पर होता है। सुबह के वक्त शदीद गर्मी हो सकती है लेकिन रात को दर्जा हरारत मनफी में चला जाता है। मुल्क में सिर्फ 3 से 4 टेलीविजन चैनल्स हैं जिन्हें मुकम्मल तौर पर हुकूमत कंट्रोल करती है। वहाँ का कोई भी सहाफी हुकूमत के खिलाफ बात करने की हिम्मत नहीं कर सकता। मजीद ये कि यूट्यूब, फेसबुक, व्हाट्सएप समेत तमाम सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर मुकम्मल पाबंदी है और इंटरनेट निहायत सुस्त रफ्तार होता है। एक फर्द को एक महीने में सिर्फ 10 GB डेटा की इजाजत होती है। तुर्कमानिस्तान का रेलवे निजाम निहायत बेहतरीन है जो हमसाया मुल्कों तक भी जाता है। मुल्क में कुल 26 हवाई अड्डे
موجود ہیں۔ یہاں کی کرنسی کو منت کہا جاتا ہے جو پاکستانی 80 روپے اور بھارتی 24 روپے کے برابر ہے۔ ترکمانستان کا جھنڈا سبز رنگ کا ہے جس پر چاند اور 5 ستارے بنے ہوتے ہیں، جبکہ سرخ رنگ میں خوبصورت نقش و نگار اس کی ثقافت کی عکاسی کرتے ہیں۔ عمر خیام جن کی تحقیق سے آج ہم جو کیلنڈر استعمال کرتے ہیں اسی ملک سے تعلق رکھتے تھے۔ اسی علاقے سے مشہور ریاضی دان الخوارزمی کا تعلق بھی تھا جنہیں فادر آف میتھ کہا جاتا ہے۔ سوویت یونین کے ٹوٹنے کے بعد پاکستان پہلا ملک تھا جس نے ترکمانستان کو تسلیم کیا۔ پاکستان سے صرف 308 کلومیٹر دور ہونے کے باوجود اس ملک کا ٹائم زون پاکستان کے ساتھ ہی ہے۔ ترکمانستان کے قالین دنیا بھر میں اپنی خوبصورتی کے باعث مشہور ہیں۔ دوستوں، دلچسپ بات یہ ہے کہ پاکستان کے بانی قائد اعظم محمد علی جناح کے مزار کا ڈیزائن ترکمانستان کے شہر میرف میں موجود سلطان سنجر کے مزار سے بہت ملتا جلتا ہے۔ قائد اعظم واحد غیر ملکی شخصیت ہے جن کی تصویر ترکمانستان کے ڈاک ٹکٹ پر شائع کی گئی ہے۔ میرف شہر کو دنیا کے قدیم ترین شہروں میں شمار کیا جاتا ہے جہاں تقریباً 4000 سال قبل انسانی بستیاں آباد تھیں۔ ماہرین کا خیال ہے کہ ہندو مت کا آغاز بھی اسی خطے سے ہوا تھا اور ہندو اسے دنیا کا مرکز مانتے ہیں۔ کوہ تنگ کا علاقہ دنیا بھر میں ڈائناسور کے قدموں کے نشانات کی وجہ سے مشہور ہے، جہاں کی چٹانوں پر موجود نشانات اس بات کا ثبوت ہیں کہ کبھی یہاں ڈائناسور بھی پائے جاتے تھے۔ ترکمانستان کی سب سے اونچی عمارت میوزیم آف نیوٹریلٹی ہے جس کی بلندی 90 میٹر ہے۔ یہ ملک مسلمانوں کی اکثریت پر مشتمل ہے جہاں 90% آبادی اسلام سے تعلق رکھتی ہے۔ یہاں کے اخال تکے نسل کے گھوڑے دنیا میں سب سے نایاب اور خوبصورت مانے جاتے ہیں اور ترکمانستانی ثقافت میں ان گھوڑوں کو خاص مقام حاصل ہے۔ تاریخی لحاظ سے یہ خطہ منگولوں کی حکومت میں بھی رہا ہے اور سوویت یونین کا یہ سب سے غریب حصہ مانا جاتا تھا۔ اگست 1990 میں ترکمانستان نے آزادی کا اعلان کیا اور 1991 میں صدر نیازوف کو ملک کا پہلا صدر منتخب کیا گیا جنہیں تاحیات صدر بنا دیا گیا۔ وہ 2006 تک ملک کے سربراہ رہے۔ یہ ملک سیر و سیاحت کے لیے کھلا ضرور ہے لیکن جہاں آنے والے سیاحوں کی تعداد بہت کم ہے۔ اس کی بڑی وجوہات میں سوشل میڈیا پر پابندیاں، تصاویر اور ویڈیوز بنانے کے لیے اجازت کی ضرورت اور مہنگا ٹورزم شامل ہے۔ دارالحکومت اشک آباد کو دنیا کے مہنگے ترین شہروں میں شمار کیا جاتا ہے۔ ایک حیرت انگیز بات یہ ہے کہ اگرچہ یہ ایک مسلم ملک ہے لیکن یہاں داڑھی رکھنے پر پابندی ہے۔ ثقافتی طور پر ترکمانستان اور ترکی کے لوگ ایک جیسی زبان بولتے ہیں اور ان کے رسوم و رواج میں بھی کافی مشابہت پائی جاتی ہے۔ یہاں کے مرد خاص قسم کی شیپسکن ہیڈ گیئر پہنتے ہیں جو ان کی پہچان سمجھی جاتی ہے۔ دوستوں، اگر ہم مشہور مقامات کی بات کریں تو داخوز جو بارڈر کے قریب واقع ایک خوبصورت علاقہ ہے، یہاں ایک 7 کلو وزنی پتھر ہلنے سے نیچے گرا تھا جو سیاحوں کی توجہ کا مرکز بنا۔ کونی اور گینیچ ایک تاریخی شہر ہے جہاں آج بھی پرانے دور کی جھلکیاں دیکھی جا سکتی ہیں۔ کبھی یہ شہر بہت بڑا ہوا کرتا تھا لیکن چنگیز خان نے اسے مکمل طور پر تباہ کر دیا۔ نسا ایک اور اہم تاریخی مقام ہے جو زلزلے کی وجہ سے تباہ ہو چکا ہے مگر اس کے کھنڈرات آج بھی ماضی کی شان کا پتہ دیتے ہیں۔ یہاں کے کھانے رشین اور ترکش کھانوں سے ملتے جلتے ہیں اور کھانے کے شوقین افراد کے لیے یہ ملک ایک منفرد تجربہ ثابت ہو سکتا ہے۔ اگر آپ پاکستان سے ترکمانستان جانا چاہتے ہیں تو آپ کو سب سے پہلے وہاں سے انویٹیشن لیٹر حاصل کرنا ہوگا۔ اس کے بعد آپ سفارت خانے کے ذریعے یا آن لائن ویزا کے لیے درخواست دے سکتے ہیں۔ ویزا فیس تقریباً $100 ہے اور 2 سے 3 دن کے اندر ویزا حاصل کیا جا سکتا ہے۔ تو دوستوں، یہ تھی آج کی ہماری دلچسپ اور معلوماتی ویڈیو۔ آپ کو کیسی لگی کامنٹس میں ضرور بتائیے گا اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب اور لائک کرنا مت بھولیے گا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔